बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं कि परवरदिगार आलम के फ़ज़ल व करम से आप अपनी फ़ैमिली के साथ खैर आफ़ियत से होंगे। नाज़रीन, आज हम डिस्कस करेंगे अदीबा केस को, जो कि बलूचिस्तान का इलाका हब। बच्ची को उसके घर से जबरन अगवा किया गया और कुछ रोज़ बाद बच्ची की एक वीडियो क्लिप जो है वो वायरल की गई, जिसमें बच्ची कह रही है कि मैं अपनी मर्ज़ी से गई हूँ और मैंने दीन इस्लाम कबूल कर लिया है। तो नाज़रीन, बात करूँगी कि अगर बच्ची ने अपनी मर्ज़ी से दीन इस्लाम कबूल कर लिया है, अदीबा अमजद 3 माह कबल जो उसकी पसंद की मंगनी हुई थी, वो फिर किस खाते में हम देखेंगे, वो किस तनाजुर में है। अगर अपने बाप से भी बड़े बुज़ुर्ग 51 या 52 साला शख्स से बच्ची अपनी मर्ज़ी से जाके शादी कर रही है और दीन इस्लाम उसने कबूल कर लिया है, तो वो जो मंगनी है उसको हम किस तनाजुर में देखेंगे। और उस मंगनी की जो तस्वीरें हैं वो भी मैं आपके साथ स्क्रीन पर शेयर करूंगी कि जैसा कि मैंने अपने पिछले व्लॉग में भी आप लोगों से कहा था कि अगर तो वो लड़का जिससे बच्ची की मंगनी हुई है, जो उसकी क्रिश्चियन कम्युनिटी का था, अगर तो वो बहुत कोई बदशक्ल होता, पढ़ा लिखा नहीं होता और मतलब कोई गरीब होता, कहा जा सकता था कि बच्ची को कुछ ऐसे ख्वाब, ऐसे सपने दिखाए गए हैं जिसकी वजह से बच्ची शायद गुर्बत से तंग थी, तो वो इस बुज़ुर्ग शख्स के साथ जाने पे तैयार हो गई। लेकिन जब हमने मालूमात की और उनके घर हम बलूचिस्तान गए थे, हमने जो मंगनी की तकरीब की तस्वीरें देखी, उसमें वो लड़का इंतहाई खूबसूरत और बच्ची का हम उम्र है और पढ़ा लिखा लड़का है, जबकि वो अपने घर का वाहिद एक इकलौता बेटा है। और जो मैंने उनकी वालदा से मालूमात की तो उन्होंने बताया कि अच्छे खुशहाल लोग हैं, बच्चे का अपना ज़ाती घर है और वालिदैन की तरफ से कुछ प्रॉपर्टीज़ भी है, जबकि बच्चा ख़ुद भी पढ़ाई के साथ साथ कुछ ना कुछ छोटा मोटा काम करके कमाता है और प्रॉपर्टी है, उसका किराया वगैरह आता है। तो ज़ाहिर सी बात है, 2 माँ बाप हैं और ये बच्चे हैं। तो मैं समझती हूँ कि अगर बच्ची उस घर में जाती तो यकीनन वो खुशहाल रहती। तो सबसे पहले हम अपडेट लेंगे। मेरे साथ लाइन पे मौजूद हैं अमजद साहब, जो कि अदीबा के वालिद हैं। आइए हम इनसे सवाल करते हैं। अमजद साहब, मेरे नाजरीन की याददाश्त के लिए थोड़ा मुख्तसरन आप बताइएगा कि आपकी बच्ची किस तारीख को गई थी और अब आपके केस की क्या सूरत हाल है। आप मेरे से सवाल कर रहे थे 16 तरीक को मेरी बच्ची गवाह हुई है, अजੇ तक कोई पता नहीं चल रहा कहाँ लेके गया है वो बशीर कंबो। तो लिहाजा मेहरबानी है मेरी सारे अदारियां के अपील है कि मेरी बच्ची को वापस किया जाए। 4 साल उसके पास काम करती थी, तो उस टाइम तो वो बेटी बेटी बोलता था। 60 साल उसकी उम्र है, 9 उसकी बेटियां ने, 2 बेटे ने, 11 बच्चों को बाप है वो। तो लिहाजा मेहरबानी है मेरी बेटी आज़ाद कराई जाए। आज 10 दिन हो गए ने, कोई भी नहीं बात सुन रहा जी। स्टेटस जो उन्होंने किया है तो उन्हें भी ये गल कही है कि मैं IG से बात की है, उससे DSP से बात की है, कोई बात नहीं मेरी सुन रहा। वज़ीर आला से भी बात, मैं यही कह रहा हूँ कि मेरी बच्ची को वापस किया जाए। बलूचिस्तान का वज़ीर आला मेरी बच्ची वापस करवाए। पता नहीं वो किस हाल में, क्या उसे तशद्दुद कर रहे हैं, मार रहे हैं, उसको पीट रहे हैं। लिहाजा मेरी बच्ची को आज़ाद करा के मुझे सौंपा जाए। मेहरबानी आपकी होगी, आपका चैनल की मेहरबानी होगी। जितने भी बलूचिस्तान के जितने वडेरे ने, मेरी उन्होंने अगे भी अपील है कि मेरी बच्ची को आज़ाद करा के मैनू दिता जाए। अज 10 दिन हो गए ने मेरी बच्ची को। साहब थाने में SHO ने बात की है, तो थाने वाले भी यही कह रहे हैं कि मतलब जा रहे ने बंदे उठा के लाते हैं, फिर वो छुड़वा के ले जाते हैं। वो पैसे वाला बंदा है, बच्चे को मतलब अपने बच्चे छुड़वा के ले जाता है, जेड़ा भी बंदा पकड़वाते हैं उनका।
वो छुड़वा के ले जाते हैं। उनका मीडिया का एंकर है वो लियास कंबोय, वो भी बंदों को छुड़वा के लेके जाता है। SHO से बात कर रहे हैं, 2 दिन नंबर ट्रेस कर रहे हैं, बस टाल बटाल ही कर रहे हैं, कोई बंदे को अभी तक पकड़ा नहीं गया। तो जब पकड़ा जाएगा तो बच्ची आएगी ना सामने। पुलिस वाले भी कुछ भी नहीं कर रहे अजय तक, बोल रहे हैं छापे मार रहे हैं, छापे कोई भी नहीं मार रहा, ना को पीछे जा रहे हैं। तो लिहाजा मेहरबानी है मेरी बच्ची आज़ाद की जाए और देती जाए वापस। SHO साहब ने भी यही मैं बार बार पे भी मेरी बच्ची ਨੂੰ आज़ाद करा के ਦਿਓ ਮੈਨੂੰ। SHO भी ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਮਤਲਬ ਚੱਕਰ ਲਗਾਉਂਦੇ ਨੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਚੱਕਰ ਲਗਾਉਂਦੇ ਨੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਰਿਹਾ ਮੇਰਾ। लिहाजा मेरी यही अपील है सबके आगे कि मेरी बच्ची को आज़ाद कराया जाए। वो पैसे वाला बंदा है सर, पैसा दे के भी वो सैड हो जाता है। उसके घर वालों ने भी धमकी दी है कि मुझे कह रहे हैं कि असी कुछ भी नहीं तू कर सकेगा। बस यही मेरी फरियाद है कि मेरी बच्ची ने मैनू वापस दी जाए। नाज़रीन, मेरे साथ गमज़दा वालदा भी मौजूद हैं। मोहतरमा, आप मुझसे फ़ोन पे कुछ बता रही थी कि कुछ आपके जो मुखालफिन हैं जो आपकी बच्ची को अगवा करके ले गए, वो लोग आपसे कोई सुलह की बात कर रहे हैं। हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिएगा। मैं अब चौकी बलोचिस्तान से बोल रही हूँ। मेरी बेटी को आज 16 दिन हो गए। बशीर कंबो लेके गया है, अगवा करके लेके गया है। आज 16 दिन हो गए। इधर हमने एहतजाज भी किया है और वज़ीर दाखिला बलोचिस्तान और वज़ीर आला से मेरी अपील है कि मेरी बेटी को आज़ाद करके मुझे दें। IG बलोचिस्तान से मेरी अपील है। और इधर पुलिस वाले कोई भी हमारी आवाज़ नहीं सुन रहा। हम जिसके पास भी जाते हैं वो भी यही कहते हैं, कोई बोलते हैं हाँ करेंगे करेंगे, पर कोई हमारा साथ नहीं दे रहा। जाएं तो हम कहाँ जाएं? हमारे घर में तो ग्राम मचा हुआ है। 9 दिन से हमारे घर में कोई खाना है ना पीना है। अब उसकी खुद 9 बेटियां। मैं तो यही दुआ करती हूँ अल्लाह उसकी एक एक बेटी से मेरा बदला ले। जिस तरह मैं रोती हूँ वो भी रोए सारे। और हमें बोलते हैं सुलह कर लो, 4-5 लेके ले लो तो सुलह कर लो। क्या हमने बेटी के बेची? अपनी बेटियों का ले लेना हमसे। और घर में उसके घर वाले हमें धमकियां देते, आप कुछ भी नहीं कर सकते, जो मर्जी आप जहाँ भी जाओ आप कुछ नहीं कर सकते। हमें यही धमकियां हर बार देते हैं, हर बार यही धमकी दे रहे हैं, भाई आप कुछ नहीं कर सकते। मेरी तो यही अपील है सबके आगे जो बड़े बड़े हैं कि मेरी बेटी मुझे वापस दिला दो। वालिदैन जो हैं वो गमज़दा हैं और आपको पता है इतने पढ़े लिखे नहीं हैं, सीधे साधे शरीफ से लोग हैं। उनके पर नागहानी ये मुसीबत आ गई है तो उनसे सही से बात भी नहीं होती है। और मेरा भी जो है वो बड़ा दिल दुखता है कि मैं उनके वालिदैन से जो है इस तरह के ज़्यादा सवालात करूं, कुछ करूं तो उनका और मज़ीद दिल दुखेगा। तो मैंने बात की थी फ़ोन पे इस बच्ची के भाई से, जो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि अदीबा का जो भाई है वो माशाल्लाह पढ़ा लिखा है, BSc किया हुआ है और वो किसी फार्मास्यूटिकल कंपनी में अच्छी पोस्ट पे काम कर रहा है। तो मैंने उससे पूछा कि भाई आप मुझे बताइए कि आपकी बहन का केस कहाँ तक पहुँचा और क्या रुकावटें हैं और पुलिस आप लोगों के साथ ताउन कर रही है या नहीं कर रही है। जैसा कि इनके वालिद ने भी हमें बताया कि पुलिस का रवैया बिल्कुल तब्दील हो चुका है और ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ घोटाला है। तो आइए मैं आपको अरसलान की जो बात मुझसे हुई है वो मैं सुनाती हूँ। अस्सलाम वालेकुम बाजी, अभी तक तो कुछ पता नहीं चल रहा। आज 14 दिन हो गए। अभी पुलिस वालों ने चालान वगैरह जमा करवाना है अदालत में, तो अभी इश्तिहारी हो गया वो बंदा। और लगातार हम लोग भी जा रहे हैं थाने में, लेकिन अभी तक कोई अपडेट नहीं दे रहे, पुलिस वाले भी कुछ नहीं कर रहे।
اور دوسرا اس کا شو روم وغیرہ بھی، کاروبار بھی اس کے چل رہے ہیں. پولیس والوں کو ہم نے بولا ہے کہ دوبارہ آپ چھاپے مارے ہیں یا پکڑیں، سب سے وہ رابطے میں، اپنا کاروبار اس کا چل رہا ہے، ہر چیز چل رہی ہے گھر میں، اس کے جو ہے رابطے ہیں اس کے. پولیس والے نہ تو گھر اس کے جا رہے ہیں، اور شو روم پہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ کھل رہا ہے روزانہ. تو پولیس والوں کو بولا تھا، پولیس والوں نے، ہم شو روم کے باہر کھڑے تھے تو ہم نے بولا کہ ہم لوگ یہیں کھڑے ہیں، آپ لوگ آ جاؤ. تو انہوں نے بولا کہ آپ لوگ پہلے تھانے آؤ، پھر یہاں سے اکٹھے جائیں گے. جب تھانے گئے، ان کے ساتھ واپس آئے تو شو روم بند کر کے وہ چلا گیا تھا. تو ناظرین، آپ نے ارسلان کی بات سنی، اور جس طرح سے ارسلان بتا رہے ہیں کہ پولیس والے ان سے تعاون نہیں کر رہے ہیں. وہ شخص اپنی فیملی کے ساتھ متواتر رابطے میں ہے اور اس کے کاروبار پہ بھی کوئی فرق نہیں پڑ رہا. جس طرح سے ارسلان نے پہلے بھی بتایا تھا کہ ان کا کوئی گاڑیوں کا شو روم ہے، وہ بھی بالکل صحیح چل رہا ہے. ارسلان نے مجھے یہ بھی بتایا کہ جب یہ اپنی والدہ کو لے کر بشیر کھمبو کے گھر گئے ہیں اور اس کی بیوی سے مدد کی اپیل کی ہے، تو اس کی بیوی نے بجائے ان کا ساتھ دینے کے اسٹریٹ اوے کہا کہ کیا ہوا، میرے میاں نے شادی تو کی ہے، کوئی گناہ تھوڑی کی ہے. یعنی کہ اس کی اپنی 9 بیٹیاں ہیں اور جوان بیٹے ہیں، تو اس کے باوجود وہ خاتون جو ہے بجائے ان مظلوم لوگوں کا ساتھ دینے کے، وہ اپنے شوہر کا ہی ساتھ دے رہی ہے. اور اس کے تو خود اپنے بیٹے جو ہیں وہ اس بچی سے بڑے ہیں. جبکہ آپ جانتے ہیں کہ یہ ایسا رشتہ ہے، پوزیسو ہوتا ہے، اور کوئی بیوی بھی جو ہے وہ اپنے شوہر کو اتنی آسانی سے شادی کرنے کی اجازت نہیں دیتی، وہ بھی اتنی کم عمر بچی سے جو اس کی بیٹیوں سے بھی چھوٹی ہے. تو یہ ہے نا حیرت کی بات. اور حیرت کی بات اس لیے ہے کہ مجھے جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ پورا گھر اس میں انوالو ہے، اور ان کے بھی تانے بانے کہیں ان لوگوں سے تو نہیں ملتے جو بچیوں کو شادی کے نام پہ ورغلا کے گھر سے نکالتے ہیں، اغوا کرتے ہیں اور آگے فروخت کر دیتے ہیں. یہ تو تھی وہ اپڈیٹ جو ان کی فیملی سے بات ہوئی. ناظرین، دارالعلوم اسلامیہ کراچی کا ایک مدرسہ ہے، اس کی طرف سے جو ہے وہ حلف نامہ جاری کیا گیا ہے، جس میں مفتی برہان الدین صاحب نے لکھا ہے کہ بچی نے اپنی مرضی سے اسلامی تعلیمات کو پسند کرتے ہوئے اسلام کو قبول کر لیا ہے. تو اب سوچنے کی بات یہ، ایک رات میں کوئی کیسے مسلمان ہو گیا؟ اور دوسری بات یہ کہ جس طرح سے FIR میں درج ہے کہ بچی کو گھر کے دروازے سے اغوا کیا گیا ہے، اور گھر کے دروازے سے اغوا کی جانے والی بچی کون سے اسلام کو پسند کر رہی ہے، کون سے اسلامی تعلیمات کو جو ہے وہ اپنا رہی ہے کہ گھر سے دروازے سے اس کو اٹھا کے لے کے جایا گیا اور وہ اگلے دن بیان دے رہی ہے کہ میں مسلمان ہو گئی ہوں. مجھے تو حیرت ہے کہ ہمارے جو ملا اور مفتی ان کرسچنز لوگوں پہ، ہندوؤں پہ ظلم و ستم کرتے ہیں اسلام پہ کہ اسلام قبول کر لیا، ان سے میری درخواست ہے کہ آپ پہلے اپنے اسلام میں، اپنے مذہب میں تو کم از کم لوگوں کو اتحاد پیدا کریں. لوگوں کے درمیان جو ہمارے اپنے دین کے اندر 72 فرقے ہیں، اب ان کے درمیان جو ایسی باتیں ہیں جس سے فرقہ واریت پھیلتی ہے، جس سے تفرقہ پھیلتا ہے، جس سے آپس میں دلوں میں نفرتیں ہوتی ہیں، ان چیزوں کو دور کیجیے. اپنے کم از کم اپنے مسلمانوں کو قریب کیجیے، اپنے مسلمانوں کو جوڑیے. یہ کون سا دین اسلام ہے کہ چھوٹی چھوٹی کم سن بچیوں کو اغوا کرو اور پھر ان کو اسلام قبول کروا دو؟ آپ کو اسلام کی ہی تعلیم پھیلانی ہے تو آپ اپنے معاشرے میں پھیلی ہوئی جو اتنی عریانیت ہے، ولگریٹی ہے، آپ اس کو دور کرنے کے لیے جد و جہد کیجیے. اور اتنا ہی بار بار میں کہوں گی کہ اتنا ہی شوق ہے آپ کو اسلام پھیلانے کا، تو میرے بھائی، کشمیر میں آپ کے اپنے مسلمان جو ہیں، آپ کی بہن بیٹیوں کی عزتیں وہاں لوٹی جاتی ہیں. ان کو جو دشمن ملک ہے ہمارا پڑوسی ملک، اس کے فوجی جو ہیں وہاں بچیوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں، ان کی عزتیں لوٹتے ہیں، ہمارے نوجوانوں کو، مسلمان بھائیوں کو شہید کر رہے ہیں. تو خدا را آپ کو اتنا ہی اسلام کی خدمت کرنے کا شوق ہے تو کشمیر کو آزاد کرا لیجئے، کشمیر چلے جائیے. تو میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ یہ جو جامع دارالعلوم اسلامیہ ہے، اس کے جو ہے 3
مختلف نمبر اس کے لیٹر ہیڈ پہ جو میں آپ کو اسکرین پر دکھا رہی ہوں 3 نمبر دیے گئے ہیں. میں مسلسل ٹرائی کر رہی ہوں اور یہ نمبر یہاں پہ میرا فون اٹینڈ نہیں ہو رہا، کیونکہ میں چاہ رہی تھی کہ میں ان کا موقف لوں، ان سے بات کروں کہ یہ کون سا دین ہے، یہ کون سا مذہب ہے، کون سے رسول اللہ کی تعلیمات ہے کہ معصوم بچیوں کو جن کو اپنے ہی دین کا مکمل نہیں پتہ وہ کیسے اسلام قبول کر سکتی ہیں، جن کو اپنا ہی نہیں پتہ، جن کو اپنے میرے خیال سے پورے رشتہ داروں کے نام بھی نہیں آتے، وہ کیسے ایک دم سے اچانک سے ایک جو ہے انقلاب ایک رات میں آ جاتا ہے اور وہ مسلمان ہو جاتی ہیں. اور ان مفتی صاحب نے اپنے اس لیٹر ہیڈ میں یہ بھی لکھا ہے کہ بچی نے اپنی مرضی سے جو ہے مسیحت کو چھوڑ کے اور توبہ کر لی. تو دیکھیں اسلام تو ہمیں درس دیتا ہے کہ ہر مذہب کی جو ہے وہ آپ عزت کیجئے، اور کون سی ایسی بات ہو گئی ان کے اپنے مذہب میں عیسائیت میں کہ جس میں بچی نے جو ہے توبہ کر لی، ایسی کون سی نوبت آ گئی؟ جبکہ مجھے تو لگتا ہے جو بچی کی ذہنی سطح ہے اس کو تو بیچاری کو اپنے ہی دین کا کچھ نہیں پتہ، اور کیا دین اسلام ایک ہی رات میں پھیل جاتا ہے؟ مجھے کوئی جواب دے کہ اگر بچہ کوئی اسلام قبول کر رہا ہے یا کوئی بھی عام شخص، تو اس کو مہینوں لگتے ہیں، کیونکہ ہم جس مسلک سے تعلق رکھتے ہیں، جس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں پوری جو ہے ڈیٹیل قرآن کی ہم پڑھتے ہیں، تفسیر پڑھتے ہیں، احادیث پڑھتے ہیں، اور پھر اس میں معتبر علماء اور معتبر جو امام گزرے ہیں ان کے ہم باقاعدہ ریفرنسز دیکھتے ہیں، تب جا کے ہم اپنے دین پہ یا تو قائم رہتے ہیں، یا اگر ہم کسی کو قائل کرنا چاہتے ہیں تو جس طرح سے آپ سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں کہ مکتب تشیع اور اہل سنت کے تمام علماء جو ہیں وہ اسپیچز کر رہے ہوتے ہیں اور اپنا موقف جو ہے قرآن و حدیث سے ثابت کر رہے ہوتے ہیں، تو پھر ان تعلیمات کو اگر دیکھ کے ان کو پڑھ کے اگر کوئی متاثر ہوتا ہے تو وہ یقیناً پھر علماء دین سے جو حق پرست علماء ہیں ان سے رابطے کرتے ہیں اور ان سے سوالات کرتے ہیں اور ان سے ڈسکس کرتے ہیں کہ ہمارے دین میں ایسا ہے یا ہمارے مسلک میں ایسا ہے، تو آپ کے پاس اس کا کیا ثبوت ہے، کیا دلائل ہیں کہ ہم آپ کا مسلک قبول کریں، آپ کا مذہب قبول کریں. تو پھر ایک طویل ٹائم چاہیے ہوتا ہے، کیونکہ کوئی جادو کی چھڑی نہیں ہے. اسلام رسول اللہ نے کوئی معجزے سے اس سے نہیں پھیلایا، اپنے عمل سے، اپنے کردار سے پھیلایا ہے. تو ناظرین، یہ مفتی صاحب جو ہیں ان کے بارے میں جو یہی کہا جاتا ہے کہ یہ ایسے ہی نکاح پڑھاتے ہیں، یہ ایسے ہی دین اسلام قبول کرواتے ہیں. اب اگر میرا فون اٹھا لیتے تو شاید مجھے مکمل طور پہ ان کی موقف ہے، جو ان کی رائے ہے، وہ مجھے پتہ چل جاتی، لیکن افسوس کہ وہ میری کال ریسیو نہیں کر رہے ہیں. تو ناظرین، ادیبہ کیس کے حوالے سے ہم نے آپ کے ساتھ یہ جو معلومات تھی وہ شیئر کی. امید کرتی ہوں کہ آپ میری بہت ساری باتوں سے متفق ہوں گے. اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا، اور اگر آپ نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے، اور ہمیشہ مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوئیے، ظالم سے نفرت کیجئے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.